मत्ती रसूल की इंजील उसका 28 बाब और उसकी पहली 8 आयत पढ़ेंगे। और सबत के बाद हफ्ते के पहले दिन फूटते वक्त मरियम मगदलीनी और दूसरी मरियम कब्र को देखने आई, और देखो एक बड़ा भंचाल आया, क्योंकि खुदावंद का फरिश्ता आसमान से उतरा और पास आकर पत्थर को लटका दिया और उस पर बैठ गया। उसकी सूरत बिजली की मानद थी और उसकी पोशाक बर्फ की मानद सफेद थी, और उसके डर से निगहबान कांप उठे और मुर्दा से हो गए। फरिश्ते ने औरतों से कहा, तुम ना डरो, क्योंकि मैं जानता हूँ कि तुम यीशु को ढूंढती हो जो मसलूब हुआ था। वो यहाँ नहीं है, क्योंकि अपने कहने के मुताबिक जी उठा है। ये जगह देखो जहाँ खुदावंद पड़ा था, और जल्द जाकर उसके शागिर्दों से कहो कि वो मुर्दों में से जी उठा है, और देखो वो तुमसे पहले गलील को जाता है, वहाँ तुम उसे देखोगे। और देखो मैं तुमसे कह दिया है, और देखो मैंने तुमसे कह दिया है। खुदावंद की कलाम का पढ़ा सुना जाना हम सब के लिए बरकत का बाइस बने। आज जो खुदावंद ने हमें कलाम दिया, खुदावंद के जी उठने के हवाला से, कि सबत के बाद हफ्ते के पहले दिन मरियम और मगदलीनी कब्र पर गई, कब्र को देखने के लिए गई जहाँ पर यीशु को रखा था। जहाँ पर यीशु को रखा था, कब्र को देखने के लिए गई तो आसमान से फरिश्ता उतरा। जब आसमान से फरिश्ता उतरा तो कलाम खुदा में लिखा कि बड़ा भंचाल आया, क्योंकि खुदा के फरिश्ते का आसमान से जमीन पर आना एक बहुत बड़ी बात थी। और जब खुदा का फरिश्ता जमीन पे आता है तो निशानी ज़ाहिर होती है, और यहाँ पर भी एक बहुत बड़ा भंचाल आया। और जब बहुत बड़ा भंचाल आया तो कलाम खुदा में लिखा है कि बहुत बड़ा भंचाल है, क्योंकि खुदा का फरिश्ता आसमान से उतरा और पास आकर पत्थर को लटका दिया। पत्थर बहुत बड़ा था, वज़नी था, और खुदा के फरिश्ते ने जमीन पर आया और पत्थर को हटा दिया, कब्र पर से हटा दिया, ताकि वो औरतें जो खुदावंद की कब्र को देखने के लिए गई थी वो देख सके कि वो मुर्दों में से जी उठा है, क्योंकि वो मुर्दों में से जी उठा है। और उसकी बर्फ की मानद सफेद उसकी पोशाक थी। वो डर गई। जब वो औरतें डर गई तो मेरे अजीजों, फरिश्ते ने कहा कि डरो मत, डरो मत, क्योंकि वो अपने कहने के मुताबिक मुर्दों में से जी उठा है। हालेलुया। मेरे अजीजों, यहाँ पर गौर करने की बात है। अगर हम कब्रों पे गौर करें तो आपने बहुत सी कब्रों पे लिखा हुआ देखा होगा, हमेशा का आराम, आराम का। बहुत सारी कब्रों पे लिखा होता है पैदा होने का दिन और मरने का दिन। और वहां एक दुनिया में ऐसी कब्र है, मेरे यीशु की कब्र, जिस पर लिखा हुआ अपने कहने के मुताबिक मुर्दों में से जी उठा। ये कब्र खाली है, ये कब्र खाली है, मुर्दों में से जी उठा है। मेरे यीशु ने मौत और कब्र पर फतह पाई, मौत को हराया, कब्र को हराया, और जिंदा होकर हम सबको भी हमेशा की जिंदगी का वारिस बना दिया, हमेशा की जिंदगी का वारिस बना दिया। मेरे अजीजों, मेरे यीशु का दुनिया में आना अजीब था, क्योंकि वो अजीब मशीन खुदाई कादिर है, वो अक्लियत का बाप है, वो असल से सफा किया हुआ भरा है, उसकी कब्र खाली है। और मेरे अजीजों, यहाँ पर दूसरी सीखने वाली आज बात है, ये दुनिया प्रूफ मांगती है, सबूत मांगती है, गवाह मांगती है। ये दुनिया, ये कानून गवाह मांगते हैं, प्रूफ मांगते हैं। तो मेरे अजीजों, यहाँ पर फरिश्ते गवाही दे रहे हैं, यहाँ पर फरिश्ते आसमान से उतरे हैं, मेरे यीशु की गवाही देने हैं कि वो मुर्दों में से जी उठा है। इससे पहले मेरे अजीजों, अगर हम देखें तो लाजर जिंदा हुआ, यीशु ने लाजर को जिंदा किया, तो लाजर को आवाज दी, ए लाजर कब्र में से बाहर आ जा। तो मेरे अजीजों, लाजर कब्र में से बाहर आ गया, लाजर कब्र में से बाहर आ गया, लेकिन कब्र समेत लाजर कब्र। हालेलुया, क्योंकि उसने अपनी बात को पूरा किया, मुर्दों में से जी उठा।
اور اس کی گواہی فرشتے دے رہے ہیں، پروف دے رہے ہیں، عورتوں کو، نگہبانوں کو جو قبر کی رکھوالی کر رہے تھے ان کو بتا رہے ہیں، وہ ڈر گئے، جو نگہبانی کر رہے تھے وہ ڈر گئے، اور ڈر کے مارے وہ کانپنے لگے، مردہ سا ہو گئے۔ کلام میں لکھے کہ وہ مردہ سا ہو گئے۔ جب خدا کا فرشتہ زمین پہ آتا ہے تو دہشت چھا جاتی ہے، ڈر جاتے ہیں لوگ۔ اور یہاں پر دیکھیں ایک سیکھنے والی بات کہ خدا کا فرشتہ مریم کو ملا کہ تو حاملہ ہوگی، تیرے بیٹا ہوگا اور تو اس کا نام عمانویل رکھنا، وہی اپنے لوگوں کو ان کے گناہوں سے نجات دے گا۔ اور یہاں پر بھی فرشتہ ہی آیا ہے، یہ خبر دینے کے لیے بھی آسمان سے فرشتہ اترا ہے۔ میرے عزیزوں، مریم ڈر گئے، اسی طرح یہاں پر بھی مریم مگدلینی بھی ڈر گئی، یہ عورتیں بھی ڈر گئی، اور فرشتے کو دیکھ کر ڈر گئے۔ اس نے کہا ڈرو مت، وہ اپنے کہنے کے مطابق مردوں میں سے جی اٹھا ہے۔ میرے یسوع نے موت کے ڈر کو توڑا، قبر کو ہرایا اور مردوں میں سے جی اٹھا، کیونکہ اس کا دنیا میں آنا عجیب تھا۔ وہ کنواری سے پیدا ہوا، کوئی کنواری سے پیدا نہیں، وہ کنواری سے پیدا ہوا، بن باپ کے پیدا ہوا۔ میرے عزیزوں، اس نے موت اور قبر پر فتح پائی اور فتح کا نعرہ مارا۔ اور میرے عزیزوں ہم اس بات پر غور کرنے کی ضرورت ہے کہ میرے اور آپ کے خدا نے اس کام کو پورا کیا، اس مشن کو پورا کیا، اس مقصد کو پورا کیا جو وہ دنیا میں لے کر آیا تھا۔ نجات کا کام مکمل کیا، خوشخبری کا کام مکمل کیا، تاکہ میں اور آپ ہمیشہ کی زندگی حاصل کریں، میں اور آپ ہمیشہ کی زندگی کو نصیب کریں۔ لیکن میری عزیزوں، اگر ہم دیکھیں دنیا میں ایک اور شخص ہے جو بن باپ کے پیدا ہوا، وہ ہے آدم۔ وہ کون ہے؟ وہ آدم ہے جو بن باپ کے پیدا ہوا، لیکن وہ بھی قبر کے اندر ہے۔ مختلف دوروں میں لوگ آئے، بڑے بڑے ولی پیغمبر آئے، لیکن کوئی بھی زندہ نہ ہوا۔ سب کے سب کہاں پر ہے؟ قبروں کے اندر ہے۔ وہاں ایک ایسی ہستی ہے، میرے یسوع کی ہستی، کہ وہ مردوں میں سے جی اٹھا۔ ہاللیلویا، وہ مردوں میں سے جی اٹھا۔ اور میرے عزیزوں، ہمیں ایک کام سونپا، جیسے خداوند کے لوگوں نے، خداوند کی اس بیٹوں نے خداوند کے کام کو، جو اس نے خداوند کے یسوع کے زندہ ہونے کی خبر اس کے شاگردوں کو دی، لوگوں تک پہنچائی، نگہبانوں نے یہ کام کیا۔ اب ہمارا یہ کام بنتا ہے کہ ہم خدا کے کلام کو، اس کی خوشخبری کو دنیا کے کونے کونے میں پھیلائیں، دنیا کی تہا تک لے کر جائیں، اس کے جی اٹھنے کی خبر ہر ایک بشر تک پہنچائے کہ ہمارا یسوع مردوں میں سے جی اٹھا ہے۔ اس کے کلام کو دنیا تک پہنچائے، اس کے کلام کو اس لوگوں تک پہنچائے، سنائے لوگوں کو، تاکہ اور زیادہ لوگ یسوع پر ایمان لائیں اور یسوع کے نام کو جلال دیں۔ میرے عزیزوں، میرا یسوع اس دنیا میں آیا، اس نے ہمارے لیے قربانی دی، کیونکہ اس نے کہا اے تھکے مارے بوجھ کے دبے ہوئے لوگوں، میرے پاس آؤ، میں تم کو آرام دوں گا، میرا جوا نرم اور ملائم ہے۔ میرے عزیزوں، ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم یسوع پر ایمان لائیں۔ اس کی خوشخبری کا کام جو میرے یسوع نے ہمیں سونپا ہے، اپنے شاگردوں کی طرح، کہ ہم اس کی خوشخبری کو پھیلائیں، دنیا کی انتہا تک، دنیا کے کونے کونے میں، امتوں میں، قبیلوں میں اس کا پرچار کریں، تو ہماری زندگیوں سے اس کے نام کو جلال ملے گا اور وہ ہمیں برکت پر برکت دے گا۔ سو ہمیں خداوند اس کلام کے وسیلہ سے بڑی برکت دے۔